जैसा कि आप सब जान ही चुके होंगे, सितंबर के महीने में चांद ग्रहण लगने वाला है और बताया जा रहा है ये चांद ग्रहण 18 सितंबर 2024 को लगेगा। ये चांद ग्रहण पूरे दुनिया को हिला के रख देगा। ये चांद ग्रहण पूरे दुनिया पर बहुत मनफी असरात लेकर आएगा। 18 सितंबर पहले पहले ये 3 काम लाजिमी कर लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिल अव्वल का महीना जिसे हुजूर की आमद का महीना कहा जाता है, जिसे आका की विलादत का महीना कहा जाता है, इस महीने में चांद ग्रहण का लगना क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। ये किस वक्त लगेगा, किस रात को लगेगा, एक एक चीज़ आपके हवाले करूँगा और उससे बचने के लिए एहतियाती तदबीर भी आपको बताऊँगा। बस आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है और चांद ग्रहण लगने में ये जो दिन रह गए हैं, आपने इन चंद दिनों के अंदर अंदर ये 3 काम लाजमी करने हैं। जितनी जल्दी कर सकते हैं इतना बेहतर होगा। आज कर लो, कल कर लो, परसों कर लो, बस आपने चांद ग्रहण लगने से पहले पहले करने हैं। ये 3 काम करने से इस चांद ग्रहण के जितने भी मनफी असरात हैं आप पर, आपके दुकान पर, आपके कारोबार पर, आपके औलाद पर, आपके घर पर, तमाम के तमाम ख़त्म हो जाएंगे। आप अल्लाह की हिफाजत में चले जाएंगे। बड़ी सी बड़ी परेशानियों से निजात मिल जाएगी। दोस्तों, साल 2024 का पहला चांद ग्रहण रमज़ान के महीने में हुआ। रमज़ान चूँकि बरकत वाला महीना है, जिसमें चांद ग्रहण का लगना अल्लाह के क़यामत के निशानों का ज़ाहिर करना एक बहुत बड़ी हमारे लिए दलील है और हमें अभी भी अपने रास्ते पर आ जाए। रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान मजीद नाजिल हुआ। इस साल रब्बिल अव्वल में जिस हस्ती पर कुरान मजीद नाजिल हुआ, उस महीने में भी चांद ग्रहण लग रहा है। यानी ये चांद ग्रहण लगने के बाद तमाम के तमाम दुनिया हिलकर रह जाएगी। तमाम दुनिया की माशी हालत बिगड़ने वाली है। तमाम दुनिया की सियासी हालत बिगड़ने वाली। अल्लाह वालों का कहना है हर इंसान पर उसका वाक़ई असर पड़ेगा। आप किसी भी सितारे से ताल्लुक़ रखते हैं, आपका सितारा किसी भी महीने में आता है, लेकिन ये चांद ग्रहण जो रबीउल अव्वल के महीने में लगने वाला है, ये तमाम सितारों के अफराद को हिला के रख देगा। अगर आप इसके तमाम मनफी असरात से बचना चाहते हैं, इस चांद ग्रहण के होने वाले ज़वाल से बचना चाहते हैं, इस दुनिया की तबाही बर्बादी में अल्लाह की हिफाजत में चाहते हैं, अल्लाह की निशानियों में से अल्लाह को राज़ी करना चाहते हैं, तो आज ये 3 काम मैं आपके हवाले करने जा रहा हूँ। ये आपने बताए गए तरीक़े तरतीब और तादाद में पढ़ने हैं। ये साल का दूसरा चांद ग्रहण होने वाला है। पहला चांद ग्रहण रमज़ान के महीने में हुआ, जो कि अनूनी थी, क्योंकि इतने पाक महीने में ग्रहण का लगना हमारे लिए बहुत बड़ी दलील थी। और आज रबीउल अव्वल के महीने में दोबारा चांद ग्रहण का लगना हमारे लिए एक बहुत बड़ा अलार्म है। हमें ख़बरदार होना चाहिए, हमें अपने अमाल को दुरुस्त करना चाहिए। अल्लाह का बार बार अपनी निशानियों को ज़ाहिर करना इस बात की दलील है अल्लाह अपने मखलूक से नाराज़ है। खुदारा अल्लाह को राज़ी करने के लिए इन 5 अच्छे अयाम के अंदर आपने 3 काम लाजिमी करने हैं। हो सके तो आज ही कर लो। अगर आज ही अपनी तैयारी कर लोगे, ये 3 आमाल कर लोगे, तो चांद ग्रहण के तमाम मनफी असरात से हिफाजत में चले जाओगे। आपने इन 3 कामों को खुद भी करना है और सब रिश्तेदारों को भी बताना है, ताकि तमाम मुसलमान बहन भाई इस वजीफ़े को, इन 3 कामों की ज़्यादा से ज़्यादा करें। अल्लाह की नाराज़गी कम हो और चांद ग्रहण के जो असरात हैं हमें मुल्क पाकिस्तान या दुनिया के किसी भी कोने पे ख़त्म हो जाए। या चांद ग्रहण आपको खुले आंखों से बड़े मौजूदात देखने वाला है। उसके लिए ज़रूरी है आप सबसे पहले अपनी हिफाजत करें, अपने औलाद की हिफाजत करें। जो बहनें बेटियां हामिला हैं, उनसे मेरी गुजारिश है वो उन अयाम में जितना हो सके सदक़ा खैरात करें। उन अयाम में हर इंसान का चिड़चिड़ापन बढ़ जाएगा। चिड़चिड़ापन से बचने के लिए ज़रूरी है अपने लब लहजे को नरम कर ले, झुकना सीखे, गलत बात को, अपने गुस्से को या किसी भी लड़ाई झगड़े को इग्नोर करने सीखें। इस मुश्किल वक्त में चांद ग्रहण के अयाम के अंदर अंदर औरतें सीधा लेटें जो हामिला हैं। वो जितना हो सके सीधा लेट कर सोने से
ان کے عمل پر کسی بھی طرح کا اثر نہیں ہوگا۔ جو لوگ دکان دفتر کاروبار پر جاتے ہیں جتنا ہو سکے اپنی دکان پر بیٹھ کر صدقہ خیرات کریں، اور جو بھی میں آپ کو اسم اعظم بتاؤں گا آپ نے اسم اعظم کو جتنا ہو سکے پڑھتے چلے جانا۔ جہاں چاند گرہن کے بہت سے منفی اثرات ہیں، وہاں آج میں آپ کو اللہ والوں کے بتائے ہوئے یہ 3 اعمال بتاؤں گا جنہیں کرنے کے بعد چاند گرہن کے تمام برے اثرات سے آپ اللہ کی حفاظت میں چلے جائیں گے۔ آج جس نے چھوٹی سی غلطی کوتاہی کی، کل پڑھ لوں گا، پرسوں پڑھ لوں گا، یہ وقت ہاتھ سے نکل گیا، اور چاند گرہن سے پہلے آپ نے یہ 3 کام نہ کیے تو پچھتاوے کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ یہ چند دن پورے دنیا کے لیے آزمائش ہے، پورے دنیا کے لیے اللہ کی حفاظت کو طلب کرنے کے لیے، اللہ سے گناہوں کی بخشش کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے ایک بہترین موقع ہے۔ آپ نے ان چاند گرہن کے دنوں میں یہ 3 کام کرنے ہیں۔ یہ 3 کام جو شخص کر لے گا وہ اور اس کے اولاد انشاءاللہ اللہ کی حفاظت میں چلے جائیں گے۔ جس گھر میں کیے جائیں گے اس گھر کی حفاظت فرشتے خود فرمائیں گے، اور آپ کے گھر کے تمام تنگ دستیاں، بیماریاں، پریشانیاں، رکاوٹیں، بندشیں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ تو آئیے ناظرین، اب ہم جان لیتے ہیں وہ 3 کام آپ نے کون سے 3 اعمال پڑھنے ہیں۔ توجہ اور دھیان سے سنیے گا، لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے، اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسک پر کرتا رہوں گا۔ اب عمل کیا ہے؟ آپ کو چاند گرہن لگنے سے پہلے جب جہاں جیسے وقت مل جائے باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کون سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں، تو سب سے بہتر ہے کون سا بھی درود پاک آپ نے 3 بار پڑھنا ہے۔ بہتر ہے آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں، یہ ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھے گا تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے نیت کرنی ہے۔ آپ خود کو، اپنے اولاد کو، اپنے کاروبار کو، اپنے گھر کو، اپنے تمام کے تمام قریبی اشیاء کو اللہ کی حفاظت میں دیکھنا چاہتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہر دعا کو قبول فرمائے گا، اللہ تعالیٰ ہر حاجت کو پورا فرمائے گا۔ جو بے اولاد ہیں اولاد کے لیے پڑھ لیں، نوکری کے لیے پڑھ لیں، شادی کے لیے پڑھ لیں، قرض کے دلدل سے نجات کے لیے پڑھ لیں۔ جس کے جو مسائل ہیں، جتنے پریشان ہیں، ان سب کی نیت کرنے کے بعد آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو کام آپ نے کرنا ہے، آپ نے ایک اسم مبارک کو پڑھنا ہے۔ یہ اسم مبارک آپ کی چاند گرہن سے حفاظت کرے گا۔ یہ اللہ والوں کے اعمال ہیں۔ میں صرف اتنا چاہتا ہوں آپ آج سے لے کر جب آپ کے پاس یہ ویڈیو پہنچے ہیں 18 ستمبر تک جتنی جلدی ہو سکے یہ 3 کام کر لیں۔ آپ نے سب سے پہلے کام جو کرنا ہے، آپ نے اللہ کا ایک اسم مبارک یا فتاحو کو پڑھنا ہے۔ آنکھوں کو بند کر کے توجہ کے ساتھ، خلوص نیت کے ساتھ آپ نے یقین کامل سے پڑھنا ہے۔ اگر گرہن لگانے والی ذات رب کی ہے تو ہمیں بچانے والی ذات بھی رب کی ہے۔ اگر آزمائش رب کی طرف سے ہے تو کامیابیاں بھی رب کی طرف سے ہی ہیں۔ چاند گرہن کی منفی اثرات بھی رب کی طرف سے ہیں، تو ان کا ازالہ بھی، ان کی حفاظت بھی، ان سے بچاؤ بھی اللہ کی طرف سے ہے۔ یا فتاحو اللہ کریم کا وہ صفاتی نام ہے جس کی قسم اللہ نے خود کھائی ہے۔ یہ چاند گرہن کے وقت کیوں پڑھا جاتا ہے؟ کیونکہ اللہ کے 99 ناموں میں سے صرف ایک نام یا فتاحو ایسا نام ہے جس کی قسم اللہ نے کھائی ہے۔ اللہ فرماتا ہے، قسم ہے مجھے اس نام یا فتاحو کے، جو بندہ یا فتاحو پڑھ کر اپنے رب سے جو بھی مانگے گا، میں رب اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کروں گا۔
हर परेशानी को दूर करूँगा, तमाम रुकावटें और बंदिशों से निजात दिलाऊँगा। आपने या फत्ताहू को कैसे पढ़ना है और कितने बार पढ़ना है, ये ध्यान से समझ लें। या फत्ताहू एक बार हो गया, या फत्ताहू 2 बार हो गया, या फत्ताहू 3 बार हो गया। इस तरह से आपने या फत्ताहू को हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ 21 बार पढ़ना है। या फत्ताहू को जो बंदा यकीन कामिल से पढ़ेगा, जो चांद ग्रहण जो पूरी दुनिया को तबाह बर्बाद कर देगा, या उसके मनफी असरात हमारे लिए बहुत से नाकामियाँ, तब्दीलें, बर्बादियाँ, मुश्किलात लेकर आएंगे, लेकिन आज जो शख्स सिर्फ 21 बार या फत्ताहू पढ़ लेगा, या फत्ताहू पढ़ते ही साथ ही उसके तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियाँ अल्लाह के तरफ से ख़त्म हो जाएंगे। पहला जो ज़रूरी काम आपने करना था, आपने 21 बार या फत्ताहू को पढ़ कर लिया करें। अब आपने दूसरा काम कौन सा करना है? अब आपने दूसरा काम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ना है। ये कलमात आजमाइशों से नजात के लिए पढ़े जाते हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आप पर कोई आसमानी या ज़मीनी आजमाइश आती है, ज़लज़ले आते हैं, ग्रहण लगता है, परेशानी आती है, मुसीबतें आती है, तो आप जितना हो सके इस्तिग़फ़ार करें। यह हदीस की रोशनी में है। आज मैं आपको अल्लाह वालों के आमाल बता रहा हूँ, इसलिए आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को यकीनी से पढ़ना है और अपने औलाद को, अपने कारोबार को, अपनी नस्लों को अल्लाह की हिफाजत में पहुँचाना है, वरना ये चांद ग्रहण बड़ी मुसीबतें लेकर आएगा, बड़ी परेशानियां लेकर आएगा। जो लोग लापरवाही करेंगे वो फिर रब्बिल अव्वल के बाद खुद नतीजा देख लेंगे, उनकी गलती का, उनकी छोटे से लापरवाही का, उनके 3 काम ना करने के कितने नुकसानात उनको देखने पड़ेंगे। आपने कैसा पढ़ना है और कितने बार पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 1 बार हो गया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 2 बार हो गया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 3 बार हो गया। इस तरह से आप हाथ के उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है। आपने नदामत के साथ पढ़ना है, शर्मिंदगी के साथ पढ़ना है और दिल से सच्ची तौबा करते हुए पढ़ना है। ऐ अल्लाह, अगर हमारे गुनाहों की वजह से तो नाराज़ है, गुनाहों की वजह से ये आजमाइशें हैं, पहले रमज़ान के महीने में ख़तरनाक चांद ग्रहण का लगना, अब रबीउल अव्वल के महीने में, उन पाक महीनों में तेरी आजमाइशों में तेरी निशानियों का ज़ाहिर होना इस बात की दलील है तो हमसे नाराज़ है। हम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़कर तुझसे अपने गुनाहों की सच्ची तौबा तलब करते हैं। बेशक हम गुनहगार हैं, लेकिन तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम भी है, तू बख्शने वाला ज़ात है। आज ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने पर हमारे सगीरा और कबीरा गुनाहों को बख्श दे। दोस्तों, यह है दूसरा काम जो आपने आज से लेकर 18 सितंबर तक जितनी जल्दी हो सके आपने कर लेना है। ये ना कहेगा कल पढ़ लूँगा, परसों पढ़ लूँगा, जितनी जल्दी पढ़ सकते हैं इतना फ़ायदा हो जाएगा। 11 बार ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने के बाद अब तीसरा काम आपने कौन सा करना है? ये तीसरा काम हर एक के लिए ज़रूरी है। अगर आप अपने रिस्क को बचाना चाहते हैं, अगर आप बेरोज़गारी हैं तो इंशाअल्लाह रोज़गार मिल जाएगा। अगर आप कुछ ना कुछ काम करते हैं, कारोबार की हिफाजत के लिए पढ़ लो, कारोबार में मज़ीद तरक्की उरूज के लिए, कामयाबी के लिए पढ़ लो। ये तीसरा काम रिस्क के हवाले से है। जो लोग अपने रिस्क की वजह से परेशान हैं और रबीउल अव्वल के इस चांद ग्रहण के खुसूसी दिनों में तीसरा काम सूरह फातिहा को, सूरह कौसर को लाजमी पढ़े। सूरह कौसर अल्हम्दुलिल्लाह हर किसी का आती है। अगर किसी को नहीं आती तो सूरह कौसर की तिलावत समाअत फरमा ले। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियाका हुवल अबतर। आपने सूरह कौसर को सिर्फ 7 बार पढ़ना है।
اور 7 بار پڑھتے دوران جتنا ہو سکے اللہ کریم سے رزق اور دولت مانگتے چلے جائیں۔ انشاءاللہ آپ جتنا رزق مانگیں گے اللہ غیبی خزانوں سے عطا فرمائے گا۔ رزق اتنا آئے گا وہ دوبارہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا نہیں پڑے گا۔ یہ چاند گرہن والے دنوں میں رزق کی حفاظت کے لیے آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ رزق میں برکت اور وسعت کے لیے آپ نے سورہ کوثر کو 7 بار پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنا ہے۔ بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد میں پڑھنا ہے۔ تو دوستوں یہ ہے وہ 3 کام جو آپ نے چاند گرہن کے وقت کرنے ہیں۔ ربیع الاول میں گرہن لگنے والا ہے۔ اس پاکیزہ، اس برکت اور عظمت والے مہینے میں، اس پاک مہینے میں گرہن لگنے والا ہے۔ لیکن جس گھر میں یہ 3 کام کر لیا جائیں گے، اس گھر کا ایک فرد انشاءاللہ اللہ کی حفاظت میں چلے جائے گا۔ آپ نے یہ 3 کام کرنے کے بعد پھر سے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کے 3 کام مکمل ہو گئے۔ اب آپ نے حسب توفیق جتنا ہو سکے صدقہ خیرات کرنا ہے۔ دوستوں صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، مشکلات پریشانیوں کو ختم کرتا ہے۔ اگر آپ کے پاس 10 روپے کے توفیق ہے تو 10 روپے کا صدقہ کریں، یا جتنا بھی آپ کو توفیق ہے آپ اتنا صدقہ کر سکتے ہیں۔ جب تک چاند گرہن ختم نہیں ہو جاتا روزانے کے بنیاد پر صدقہ خیرات کرتے رہیں۔ صدقہ آپ کی طرف آنے والے ان تمام مسائل کو بھی ختم کر دیتا ہے جن کو نہ آپ جانتے ہیں نہ میں جانتا ہوں۔ اس لیے صدقہ خیرات کھلے دل سے آپ نے کرنا ہے، اپنی توفیق کے مطابق کرنا ہے، اور آخر میں اللہ کریم سے دونوں ہاتھ اٹھا کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے، رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے مانگے، پھر آنکھوں میں آنسو لے مانگے، ہو سکے سجدے کے حالت میں چلے جائیں، کیونکہ سجدے کے حالت میں بندہ اپنے رب کے قریب ترین ہوتا ہے۔ آپ جو بھی مانگیں گے، آپ جتنا مانگیں گے، آپ جیسا مانگیں گے، اللہ جھولیاں بھر بھر کر نوازے گا انشاءاللہ۔ دوستوں چاند گرہن سے بچنے کے لیے یہ 3 کام بتائے گئے طریقے سے کرنے کے بعد چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یا حفیظ یا سلام یا حفیظ یا سلام پڑھتے چلے جائیں، یا حفیظ یا سلام جتنا ہو سکے پڑھ لیں، غلاموں کی طرح پڑھیں۔ دیکھا گیا پھر چاند گرہن آپ کا ایک بال بھی بیکا نہیں کر سکے گا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے صدقے اللہ اس چاند گرہن کے تمام منفی اثرات کو ہمیشہ کے لیے ختم فرما کر پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، پوری امت مسلمہ کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دعا ہے رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنے پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔